26वीं आईनी तरमीम का ये है कि पहले तो हम इंटरफेरेंस करते थे छुप के, वीडियो रिकॉर्ड करके, ऑडियो रिकॉर्ड करके, धमका के, रिश्तेदारों को अगवा करके, करंट लगा के, घर के अंदर दीवारों के अंदर कैमरे लगा के। अब हम ओपनली फॉर्मल तरीके से इंटरफेरेंस करेंगे और उसका तरीकाकार 26वीं आईनी तरमीम और 27वीं आईनी तरमीम के अंदर लिख दिया गया है। हम इन जजेस को अपॉइंट भी खुद करेंगे, प्रमोट भी खुद करेंगे और एक हाई कोर्ट से लेकर दूसरी हाई कोर्ट में उठाकर फेंकेंगे। ये होगी हमारी इंटरफेरेंस और इसको कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल कवर हम देंगे फॉर्म 47 से लाई जाने वाली अपनी मर्जी की असेंबली और अपनी मर्जी का सेनेट, जिसमें रिजर्व सीट्स भी किसी और पॉलिटिकल पार्टी से छीन के हुकूमत वक्त को गिफ्ट में दी गई। सारे इस वक्त यहाँ पे मौजूद हैं। देखें, कहने को तो बहुत कुछ है और कहा भी बहुत कुछ सकता। क्यों आवाज़ नहीं आ रही? अच्छा सॉरी, अच्छा ठीक। काफ़ी कुछ कहा जा सकता है, लेकिन वक्त जो है वो इतना ज़्यादा नहीं होता। सबको मौका देना है बात करने का, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो बेसिक या बुनियादी असूल हैं जो हर वकील को याद रखने की ज़रूरत है या हमारी अदालतों को बताने की ज़रूरत है। उनकी बात ज़रूर होनी चाहिए। हमारा मौजू है 26वीं और 27वीं आईनी तरामीम। देखें, आज से 2500 साल पहले कानून का एक बेसिक प्रिंसिपल एरिस्टोटल, जिसको अरस्तु भी कहा जाता है, उसने दिया। वो क्या प्रिंसिपल था? सिंपल सी बात थी। एक रियासत है, उसके 3 सतून हैं, अदलिया, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर। तीनों सतून इंडिपेंडेंट होंगे और चेक्स एंड बैलेंसेस पे काम करेंगे। और वो क्या चेक्स एंड बैलेंस हैं? जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो ड्यूटी है, ऑब्लिगेशन है, वो अदलिया की है, क्योंकि रियासत के जो बाकी 2 सतून हैं उन्होंने एक्सेस करनी ही करनी है। उन्होंने बुनियादी हकूक को, कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर को पामाल करना है। लेकिन मेरा बतौर वकील और बतौर पब्लिक एक हक है जो अदलिया ने प्रोटेक्ट करना है, प्रिजर्व करना है। वो है एक इंडिपेंडेंट जुडिशरी ने करना है। उसने चेक रखना है कि क्या हुकूमत वक्त के जो एक्शंस हैं वो ऑन द टच स्टोन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन वैलिड है, लीगल है, कॉन्स्टिट्यूशनल है कि नहीं है। लेकिन ये वही अदलिया कर सकती है जो इंडिपेंडेंट हो, जिसकी ट्रांसफर, जिसकी पोस्टिंग, जिसकी प्रमोशन, जिसकी तनख्वाह हुकूमत वक्त या उसको लाने वाली इस्टेब्लिशमेंट की हाथ में ना हो। वो एक इंडिपेंडेंट इदारा हो। लेकिन लुब्बे लबाब 26वीं आईनी तरमीम का ये है कि पहले तो हम इंटरफेरेंस करते थे छुप के, वीडियो रिकॉर्ड करके, ऑडियो रिकॉर्ड करके, धमका के, रिश्तेदारों को अगवा करके, करंट लगा के, घर के अंदर दीवारों के अंदर कैमरे लगा के। अब हम ओपनली फॉर्मल तरीके से इंटरफेरेंस करेंगे और उसका तरीकाकार 26वीं आईनी तरमीम और 27वीं आईनी तरमीम के अंदर लिख दिया गया है। हम इन जजेस को अपॉइंट भी खुद करेंगे, प्रमोट भी खुद करेंगे और एक हाई कोर्ट से लेकर दूसरी हाई कोर्ट में उठाकर फेंकेंगे। ये होगी हमारी इंटरफेरेंस और इसको कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल कवर हम देंगे फॉर्म 47 से लाई जाने वाली अपनी मर्जी की असेंबली और अपनी मर्जी का सेनेट, जिसमें रिजर्व सीट्स भी किसी और पॉलिटिकल पार्टी से छीन के हुकूमत वक्त को गिफ्ट में दी गई। सो अफसोस की बात यह है, एक प्रोफेशन है ना कभी जो हुकूमत से या एस्टेब्लिशमेंट से ना कभी डरा है ना उसके आगे कभी झुका है, वो है बार, लीगल फ्रेटर्निटी। जजेस ने भी हमारी तारीख में हमने देखा आने जर्नलों के आगे भी झुके और एस्टेब्लिशमेंट के आगे भी झुके, हुकूमत वक्त के भी आगे झुके।
لیکن اگر کوئی پروفیشن نہیں جھکا، اس کی میجورٹی ان سب آئینی ہتھ کنڈوں کے خلاف تھی، وہ تھا آپ کی لیگل فرٹرنٹی۔ لیکن افسوس کی بات ہے، میں شاید یہاں بہت لوگوں کو یہ بات بری لگے، لیکن لیگل فرٹرنٹی جب ہم لا کرتے ہیں، جب لائسنس لیتے ہیں، ہمیں سب سے ہماری فور موسٹ رسپانسبلٹی جو بتائی جاتی ہے، پوری دنیا میں چلے جائیں آپ، وہ ہے پروٹیکشن اینڈ پرزرویشن آف رول آف لا اینڈ کانسٹیٹیوشنل آرڈر۔ ہمارا کام یہ نہیں ہے کہ ہم ڈی ایچ اے کے ساتھ میمورینڈم سائن کریں کہ ہمیں ہاؤسنگ سوسائٹیز بنا کے دیں۔ آپ، ہمارا کام نہیں ہے یہ۔ وکلا کی ویلفیئر ضرور ہونی چاہیے، لیکن ویلفیئر تب ہی ہوگی جب ہم رول آف لا کے رکھوالے بنیں گے، ہم آئین کے لیے کھڑے ہوں گے، ہم ڈی ایچ اے کی پراپرٹیز کے لیے نہیں کھڑے ہوں گے۔ ہم نے حکومت وقت کا ساتھ نہیں دینا، ہم نے ساتھ دینا ہے آئین کا۔ میری لائلٹی سب سے پہلے ایز لائر ود دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے، ود دا لا اینڈ دا لیگل آرڈر آف پاکستان ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم نے ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ختم کیا۔ آپ کی ہائی کورٹس جو ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو سبق سکھایا گیا کہ آپ اگر آنکھیں دکھاؤ گے، قانون آئین کی بات کرو گے، تو ہم آپ کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے سبی میں بھیج دیں گے، کوئٹہ میں بھیج دیں گے، یا لاڑکانہ میں بھیج دیں گے۔ یہ سارے ججز کو میسج دیا گیا، جتنے آپ کی جوڈیشری کے ایلیمنٹس ہیں سب کو میسج دیا گیا، جھک جاؤ، سر جھکا لو تو ہم آپ کو ریوارڈ کریں گے، آئین کی بات کرو گے تو ہم آپ کو سزا دیں گے۔ اور یہ سزا دی جا رہی ہے۔ اب ہائی کورٹس نہیں رہی ان ترمیموں کے بعد۔ مجھے یہ لگتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا نام اسلام آباد پوسٹ رکھ دیں یا اسلام آباد کی چوکی رکھ دیں، کوئٹہ ہائی کورٹ کا نام کوئٹہ کی چوکی رکھ دیں، کراچی ہائی کورٹ کا نام سندھ کی چوکی رکھ دیں، پشاور ہائی کورٹ کا نام پشاور کی چوکی رکھ دیں۔ کیوں؟ ایسے لگتا ہے ان چوکیوں پہ قبضہ ہوا ہے، ان چوکیوں پہ رول آف لا یا آئین کی بات اب نہیں ہوگی۔ سو ہم سب نے مل کے موبلائز کرنا ہے، لائرز کو سب کو اکٹھا کرنا ہے کہ ہم نے جوڈیشری کو انڈیپینڈنٹ کرنا ہے، اور آئین کا بیسک سٹرکچر جو 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم سے پہلے تھا اس کو بحال کرنا ہے۔ اگر ہم نے نہیں کیا تو یہ پروفیشن ختم ہوگا، ہم لوگوں کی ایگزسٹنس ان کوشچن آ رہی ہے اس پروفیشن کی۔ اگر ہم نے نہیں کیا تو ہم سب کو پھر کوئی اور پروفیشن چوز کرنے پڑے گا، لیکن ہم وکالت نہیں کر سکتے ایسے ججز کے سامنے جو حکومت وقت کے خلاف آرڈر دینے سے گھبرائیں گے، اور نہ اس کا ہم حصہ بن سکتے ہیں۔ تھینک یو۔